नाज़रीन माशाल्लाह माशाल्लाह मटर चावल वाइट हमारे बिल्कुल रेडी हैं। आप इसको देखें नाज़रीन, माशाल्लाह गर्मा गर्म मटर चावल रेसिपी बेहतरीन रेसिपी है नाज़रीन, इसको आप ज़रूर ट्राई करें। ये जिस तरह देखने में खूबसूरत और ज़बरदस्त हैं, इसी तरह नाज़रीन ये खाने में भी बहुत ज़बरदस्त है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, सबसे पहले दरूद सलाम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व अला आलिहि वसल्लम। नाज़रीन आप भी एक दफ़ा दरूद पाक पढ़ लें। नाज़रीन आज इंशाअल्लाह हम बनाएंगे मटर चावल अपने अंदाज से, इंशाअल्लाह ये अलग अंदाज से होगा इंशाअल्लाह। नाज़रीन ये बेहतरीन मटर चावल पकने वाले हैं इंशाअल्लाह। नाज़रीन इसके लिए मैंने लिया है 1 कप चावल। आप बस कप कंसिडर करें, फिर कप के हिसाब से इंशाअल्लाह आप उसके हिसाब से आगे चीज़ें भी डालेंगे। और नाज़रीन ये चीला हुआ नाज़रीन ये मटर है, ये भी तकरीबन 1 कप है। नाज़रीन मुझे मटर बहुत ज़्यादा पसंद है, मटर चावल मेरी बेहतरीन रेसिपी है, इसलिए मैं मटर जो है ना मैंने 1 कप तकरीबन डाला है। आपको अगर कम मटर पसंद हो तो इसमें आप हाफ़ कप भी डाल सकते हैं। नाज़रीन ये चूँकि सेला चावल है, इसको हम भगोएंगे पानी में 2 घंटे के लिए, रूम टेम्परेचर वाले पानी में इंशाअल्लाह, और 2 घंटे के बाद इंशाअल्लाह इसको हम निकालेंगे और पकाएंगे इंशाअल्लाह। 2 घंटे के बाद मिलते हैं। नाज़रीन चावल को हमारे 2 घंटे हो गए हैं। आप देख रहे हैं नाज़रीन चावल बिल्कुल हमारे अभी पकने के लिए तैयार है। इंशाअल्लाह तड़का लगाएंगे और चावल को इंशाअल्लाह पकाएंगे। नाज़रीन अगर आप बासमती चावल यूज़ करते हैं तो उसको आप आधा घंटे के लिए रूम टेम्परेचर वाले पानी में भगो के रखें। अब इसके लिए हम तड़का तैयार करेंगे, और तड़के के लिए नाज़रीन ये हम खड़े मसाले सबसे पहले घी में डालेंगे। ये नाज़रीन है काला मिर्च, ठीक है नाज़रीन 1 टेबल स्पून है। ये 5-6 अदद लौंग है, थोड़ा सा ये दालचीनी है नाज़रीन, 2 तेज़पात के पत्ते हैं, 1 बादियान का फूल है, 1 बड़ी इलायची है और 2 छोटी इलायची है सब्ज़ इलायची। ये नाज़रीन अब इसमें हम डालेंगे। नाज़रीन अब इसमें हम डालेंगे 1 अदद प्याज, ठीक है नाज़रीन। प्याज को हम बिल्कुल लाइट सा इसमें फ्राई करेंगे, क्योंकि हम अपने चावल को बिल्कुल लाइट कलर देंगे, इसलिए प्याज लाइट इंशाअल्लाह इसको हमने फ्राई करना है। नाज़रीन यहाँ ये आप बात ज़रूरी है कि अगर आप अपना चावल जो है उसको डार्क कलर देना चाहते हैं तो प्याज को आप डार्क ब्राउन करें। जितना आप प्याज को डार्क ब्राउन करेंगे उस हिसाब से आपके चावलों का कलर भी आएगा इंशाअल्लाह। हमने प्याज को बहुत लाइट फ्राई करना है। वाइट चावल मैंने बनाने हैं। इसमें अभी मैंने डाल दिया है 1 टेबल स्पून अदरक लहसुन का पेस्ट, और चूँकि घी गर्म है नाज़रीन, जो अदरक लहसुन का पेस्ट है उसको आप बस 2-3 चक्कर दें, इसमें ये फ्राई हो जाता है। अब इसमें हम डालेंगे 2 टमाटर को मैंने बारीक काटा हुआ है नाज़रीन। टमाटर से मैंने नाज़रीन छिलका हटाया है। आप जब भी टमाटर इस्तेमाल करें इससे जो छिलका जो है वो हटाया करें। इसका नाज़रीन छिलका जो है वो ख़तरनाक है, वो सेहत के लिए नुकसानदेह है। टमाटर के साथ ही हम इसमें डालेंगे ये ज़ीरा है नाज़रीन 1 टीस्पून। नाज़रीन ये है दड़ा मिर्च 1 टीस्पून, और नाज़रीन 1 टीस्पून इसमें डालेंगे नमक, ठीक है नाज़रीन। मिर्चें और नमक आप अपनी पसंद के मुताबिक कम ज़्यादा कर सकती हैं। टमाटर से ये जो नाज़रीन नमक से हमारे टमाटर भी इंशाअल्लाह नरम हो जाएंगे। ज़ीरा डाल दिया है, आप भी ज़रूर इस्तेमाल करें, अच्छी चीज़ है नाज़रीन। मैं हर वीडियो में बताता हूँ कि सफ़ेद ज़ीरा इस्तेमाल करें, लेकिन नाज़रीन कम क्वांटिटी में इस्तेमाल करें, क्योंकि ज़ीरा जो है वो इसकी क्वांटिटी अगर आप ज़्यादा करेंगी तो इसके फिर साइड इफ़ेक्ट शुरू हो जाते हैं, और इसका जो सबसे ज़्यादा साइड इफ़ेक्ट है नाज़रीन ये ब्लड प्रेशर को बढ़ाता है। तो हमारी बहनें चम्मच भर के ज़ीरा डाल लेती हैं, तो फिर चावल से ज़्यादा जो है उसमें नुकसानदेह जो चीज़ है वो है, चावल में जो सबसे नुकसानदेह चीज़ है वो है ज़ीरा आप कम क्वांटिटी में डालें, चाहे आप चावल में डालें चाहे आप सालन में डालें। तो मैंने कम कर दिया है। इसके ऊपर हम ढक्कन रख लेंगे ताकि हमारे टमाटर अच्छे तरीके से नरम हो जाए इंशाअल्लाह। नाज़रीन टमाटर हमारे अच्छी तरह से पक गए हैं। नाज़रीन टमाटर आपने जितना आप टमाटर अच्छा पकाएंगी
تو آپ کا جو چاول ہوگا یہ سالن ہوگا، آپ اس کی اچھی طرح بنائی کریں، اچھی طرح سے ٹماٹر پکائیں، اس سے آپ کا سالن ہو یا چاول ہو اس سے اس کے ٹیسٹ پر بہت زیادہ فرق پڑے گا، اچھا ٹیسٹ بنے گا آپ کا۔ ٹھیک ہے ناظرین، اب اس میں ہم ڈالیں گے پانی۔ آپ نوٹ کر دیں، یہ میں اس میں پانی ڈال رہا ہوں، چاہے اس میں آپ ٹھنڈا پانی ڈالیں اس پر کوئی فرق نہیں پڑتا، یا گرم پانی ڈال دیں۔ یہ ناظرین 2.5 کپ پانی ہے، یعنی 2.5 کپ پانی ہے اس میں ناظرین، یہ ہم اس میں ڈالیں گے۔ چاول ہمارا 1 کپ ہے، اس حساب سے اس کے لیے میں نے 1.5 کپ پانی رکھا ہے، اور چونکہ اس میں ہم پہلے مٹر پکائیں گے 90%، تو اس لیے میں نے مٹر کے لیے 1 کپ پانی اس میں ڈالا ہے۔ ٹوٹل پانی اس میں جو ڈالا ہے میں نے وہ ہے 2.5 کپ۔ یہ ناظرین تناسب آپ نوٹ کر لیں تاکہ آپ کا جو چاول ہیں وہ دانے دار اور اچھی طریقے سے پک جائیں اور وہ گرے نہیں۔ ٹھیک ہے ناظرین، اب اس کے اوپر ہم ڈھکن رکھ لیں گے اور پہلے اس میں بوائل آنے تک انتظار کریں گے۔ اس میں بوائل آ جائے انشاءاللہ پھر ملتے ہیں۔ پانی میں ابال آ گیا ہے، آنچ میرا تھوڑا سلو کر دیا ہے۔ اب اس میں ناظرین ہم ڈالیں گے یہ 1 کپ مٹر۔ پہلے میں بتا چکا ہوں ناظرین کہ آپ مٹر اپنے پسند کے مطابق، اپنے جتنا بھی آپ کو پسند ہو اس مطابق ڈال لیں۔ اور ناظرین دوسری بات یہ ہے کہ مٹر ہم پکائیں گے اس میں 90% تک ناظرین، یہ مٹر ہم اس کے پکائیں گے، اس کے اوپر ہم ڈھکن رکھ لیں گے اور 90% اس کو پکانا ہے ہم نے انشاءاللہ۔ ناظرین مٹر ہمارے پک گئے ہیں، اب ہم اس میں چاول ڈالیں گے۔ یہ چاول ہم نے 2 گھنٹے پانی میں بھگو کے رکھے تھے، یہ ابھی اس میں ہم ڈالیں گے انشاءاللہ۔ ٹھیک ہے ناظرین، اس کو اب انشاءاللہ ہم پکائیں گے۔ اس کے اوپر میں نے ڈھکن رکھ دیا ہے انشاءاللہ۔ ایریا پر بھی ڈیپینڈ کرتا ہے، ہائی ایلیویشن اور کم ایلیویشن، لیکن انشاءاللہ یہ 7-8 منٹ میں ہمارے چاول بہترین پکیں گے۔ بیچ بیچ میں سے آپ چیک کرنا چاہتے ہیں تو آپ چیک بھی کریں۔ ٹھیک ہے ناظرین، چاول ہمارے بالکل ریڈی ہیں۔ آنچ میں بالکل کم کر دیتا ہوں ناظرین، دم والی آنچ میں نے کر دی ہے۔ اب اس کے اوپر ہم ڈالیں گے یہ سبز مرچ ناظرین، اور ناظرین اس کو ہم رکھیں گے 15 منٹ کے لیے انشاءاللہ دم پر۔ ناظرین اس طرح ہم کپڑا جو ہے اس کے اوپر بھی ہم رکھیں گے، ڈھکن بھی اوپر سے رکھیں گے اور اس کو اس طرح لپیٹ لیں گے۔ اس میں یہ ہے ناظرین، کپڑے کا یہ فائدہ ہوتا ہے کہ اس میں جو ایکسٹرا نمی ہے وہ اس کپڑے میں ابزارب ہو جاتی ہے، جذب ہو جاتی ہے۔ انشاءاللہ 15 منٹ کے بعد ملیں گے۔ 15 منٹ ہو گئے ماشاءاللہ، ہمارے چاول بالکل آپ دیکھیں ماشاءاللہ چاول ہمارے بالکل ریڈی ہیں۔ تو اس کی خوشبو فیل نہیں کر سکتے، لیکن ناظرین ماشاءاللہ اس کا آپ دانہ دیکھیں، اس کا آپ لک دیکھیں ناظرین، انشاءاللہ یہ بہترین مٹر چاول ریسیپی ہے۔ اس کو میں ڈش آؤٹ کرتا ہوں انشاءاللہ، پھر آپ کو دکھاتا ہوں۔ آنچ کو بند کر دیتے ہیں ناظرین، ماشاءاللہ مٹر چاول وائٹ ہمارے بالکل ریڈی ہیں۔ آپ اس کو دیکھیں ناظرین، ماشاءاللہ گرما گرم مٹر چاول ریسیپی، بہترین ریسیپی ہے ناظرین، اس کو آپ ضرور ٹرائی کریں۔ یہ جس طرح دیکھنے میں خوبصورت اور زبردست ہیں، اسی طرح ناظرین یہ کھانے میں بھی بہت زبردست ہے۔ اس کو آپ ضرور بنائیں، اپنے بچوں اور اپنے گھر والوں کو اور اپنے مہمانوں کو ناظرین ضرور کھلائیں۔ ناظرین آپ کو ریسیپی پسند آئے تو اس کو ناظرین لائک کریں، اور پلیز اپنے دوستوں اور رشتہ داروں میں یہ شیئر کریں، اور ناظرین چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ ہمارے آنے والے ویڈیوز آپ کو فری میں ملتی رہے اور ہماری بھی حوصلہ افزائی ہو۔ بہت شکریہ، السلام علیکم ناظرین۔